अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी तो वीवर्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक से उम्मीद है कि आप ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे। मेरा आपके साथ ये सफ़र कुरान पाक की तजवीद और तर्जमा के साथ है। सबसे पहले हम रोज़ की तरह अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमारे सीनों को खोल दे, इसे हमारे लिए आसान बना दे, हमें इस पर अमल करने और इसे दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना, या साकिन पीछे ज़ेर आ गई, यह मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। अल्लज़ीना यंक़ुदूना, वाव साकिन पीछे पेश आ गई, वाव मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। और इधर स्टार्ट में देखें नून साकिन आ गया है, नून साकिन के बाद क़ाफ आ गई है। तो हमने रूल क्या पढ़ा था, तरीका क्या पढ़ा था कि जब भी नून साकिन के बाद कोई भी हर्फ आ जाना है तो हमने पहले बाकी सारे देखने हैं कि क्या ये हरूफ हल्की में से है, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा नहीं है, यानी कि ये इजहार का कायदा नहीं है। उसके बाद हमने इदगाम को देखना है। इदगाम के 6 हरूफ हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। यहाँ पे इदगाम भी नहीं हो रहा। उसके बाद इकलाब को देखना है। इकलाब का इकलौता एक बा ही है। जब वो भी नहीं यहाँ पे, तो यकीनन यहाँ ये जो क़ाफ है ये इख्फ़ा की फैमिली में से होगा। छुपा के पढ़ेंगे, हाइड करेंगे, इख्फ़ा करेंगे। यंक़ुदूना, वाव मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। अहदल्लाहि, लफ्ज़ अल्लाह का लाम जो है ये मोटा पढ़ा जाएगा, पुर पढ़ा जाएगा, क्योंकि पीछे ज़बर आ गई है। अल्लज़ीना यंक़ुदूना अहदल्लाहि मिन बअदी, यहाँ पे देखें कि नून साकिन के बाद बा आ गया है। तो अभी मैंने आपको क्या बताया कि नून साकिन के बाद बा आ जाए तो इकलाब होगा। ये वाला रूल हम जो है उर्दू में भी पढ़ते हैं। पहली वीडियो में भी मैंने आपको बताया कि जहाँ पे इकलाब का कायदा था वहाँ पे मैंने आपको बताया, जैसे उर्दू में हम लफ्ज़ गुम्बद पढ़ते हैं, वो गाफ नून बेदाल है, तो हम उसको गुनबंद नहीं पढ़ते बल्कि हम उसको गुम्बद पढ़ते हैं। हम इसको गुनबंद नहीं पढ़ते, गुम्बद पढ़ेंगे, क्योंकि नून के बाद बा आ गया। इसी तरह ये भी देखिए, नून के बाद बा आ गया तो नून की जो न वाली साउंड है हमने उसको मीम से बदल देना है। मिम बादी मीसाकिही, या साकिन पीछे ज़ेर, और इधर अलिफ मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। मीसाकिही, स्वाद आ गया, ना ठहरना बेहतर है, इसीलिए हम आगे जाएंगे। वयक़, यक़ में आवाज़ ढीली होके गूंज के निकलेगी, लहला के निकलेगी, हिला के निकलेगी, जैसे जो भी आप इसको नाम दे लें। वयक़, कलकला हो रहा है इधर। वयक़तऊना, वाव साकिन पीछे पेश आ गई, वाव मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। वयक़तऊना मा में अलिफ मद्दा, अलिफ और पीछे ज़बर आ गई, अलिफ मद्दा का कायदा जारी हो रहा है, ऊपर मद भी है और आगे हमज़ा। ये मद मुनफसिल की अलामत है कि दूसरे कलमे में, दूसरे हर्फ में, दूसरे लफ्ज़ में आगे जो है वो अलिफ आ रहा है। अगर इसी में हो तो फिर मद मुत्तसिल है, जुड़ी हुई मद है, लेकिन ये अलहदा है तो ये मद मुनफसिल है। मा अमरल्लाहु, लफ्ज़ अल्लाह का लाम मोटा पढ़ा जाएगा क्योंकि इससे पहले ज़बर आ गई है। बिही, बिही को भी हम लंबा करेंगे, खड़ी ज़ेर, बिही ऐयुसला, ऊपर मद आ गई, 2 ढाई अलिफ के बराबर हम लंबा करेंगे इसको। नून साकिन के बाद जो है वो या आ गया। नून साकिन के बाद या आ जाए तो यकीन हरूफ में से है, यरमलून में से है, इदगाम होगा। ये लाम और रा में बग़ैर गुन्ने के बाकी जितने भी हरूफ हैं, या, वाव, मीम, नून, गुन्ने के साथ इदगाम करेंगे। ऐयुसला, वाव साकिन पीछे पेश आ गई, वाव मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। ऐयुसला, ऐयुसला,
وَيُفْسِدُونَ واو ساکن پیچھے پیش واو مدہ کا قاعدہ جاری ہو رہا ہے. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ فِي الْأَرْض وقف کی علامت ہے، وقف کر دیں گے. فِي الْأَرْض پیچھے سے لے کے پڑھتے ہیں. الَّذِينَ يَنقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اولئک. یہاں پہ دیکھیں یہ مد متصل ہے کیونکہ اسی لفظ کے اندر جو ہے وہ حمزہ بھی آ گئی ہے. اولئک یعنی کہ کھڑی زبر جو ہوتی ہے وہ الف مدہ کے قائم مقام ہوتی ہے، اسی لیے اس کو ہم 2.5 الف کے برابر لمبا کریں گے. اولئک هم الخاسرون واو ساکن پیچھے پیش آ گیا، واو مدہ کا قاعدہ جاری ہو رہا ہے. اولئک هم الخاسرون. صدق اللہ العظیم. جی تو بڑھتے ہیں اب اس کے ترجمہ و تفسیر کی طرف. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں کیا ارشاد فرما رہا ہے؟ آیت نمبر 27. الذین جو لوگ ینقضون توڑ دیتے ہیں عہد اللہ اللہ تعالیٰ کے عہد کو. یہاں عہد سے مراد وہ عہد ہے جو عالم ارواح میں کیا تھا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے الست بربکم قالوا بلی، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو انہوں نے کہا ہاں. یا پھر یہ دنیا میں کلمہ شریف پڑھ کر جو عہد ہوتا ہے وہ مراد ہے. وَيَقْطَعُونَ اور وہ کاٹتے ہیں ما امر اللہ جس کا اللہ نے حکم دیا بھی اس کو ان یوصل کے جوڑا جائے. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ اور کاٹتے ہیں جس کے بارے میں اللہ نے حکم دیا ان یوصل کہ اسے ملایا جائے، اسے جوڑا جائے. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت، اپنی عبادت اور والدین کے ساتھ حسن سلوک اور نماز اور زکوٰۃ کو ملانے کا حکم دیا. کاٹنے سے مراد یہ ہے کہ ان چیزوں میں سے تمام میں سے حسن اخلاق میں، عبادت میں، نماز میں، روزہ میں، زکوٰۃ میں کسی ایک کو اختیار کیا جائے اور دوسرے کو ترک کر دیا جائے، اس کا انکار کر دیا جائے. وَيُفْسِدُونَ اور فساد پھیلاتے ہیں فی الارض زمین میں. اولئک هم الخاسرون یہی نقصان اٹھانے والے ہیں. خسارے سے مراد یہ کہ دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی ہوگی اور آخرت میں انہیں تباہ کن جو ہے وہ عذاب دیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کہ بار بار قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ہم الخاسرون وہی خسارے والے ہیں. ہم نار جہنم ان کے لیے جہنم کا آگ ہے، خالدین فیہا وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کے لیے جو ہے یہ آیات بار بار بیان فرمائی ہیں اور فرمایا ہے کہ اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. کیا پتہ چلا کہ دوزخ جو ہے وہ کافروں کے لیے ہے اور دین کی چیزوں میں سے کسی ایک کا بھی یعنی کہ دین کے اصل میں سے کسی ایک کا بھی انکار کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور وہ خاسرین کے گروہ میں آ جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو صحیح معنوں میں قرآن پاک پر عمل کرنے، اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو صحت والی، ایمان والی، تقوی والی پرسکون زندگی عطا فرمائے. اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کی دعاؤں کی طلبگار انم فیصل. اللہ حافظ.